अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। और इस वीडियो को बेसिकली बनाने का मकसद यह है कि आ, उम्रे को ऑर्गेनाइज करना है कि किस तरीके से आपने उम्रे को ऑर्गेनाइज करना है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जो उम्रा करना चाहते हैं लेकिन कंफ्यूज होते हैं कि आ, किसी ग्रुप के साथ जाएं या ना जाएं। आ, कुछ लोग होते हैं जिनके पास टाइम की कमी होती है, तो वो ये भी सोचते हैं कि हम अकेले जाएं तो किस तरह हो सकता है उम्रा ऑर्गेनाइज। और ये मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से भी बता सकता हूँ कि मैं इसीलिए डिले कर रहा था कि मेरे पास टाइम नहीं होता था। अगर टाइम होता था तो फिर जो ग्रुप्स जा रहे होते थे उनमें जगह नहीं होती थी। तो फाइनली जब मैंने उम्रा कर लिया तो फिर मैंने उस लिहाज से जो वहाँ पे जाके जो चीज़ों को डिसाइड किया या जो जिस तरीके से ऑर्गेनाइज होते हुए देखा, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि इतना कोई डिफ़िकल्ट कुछ भी नहीं है। एज लॉन्ग एज आपके पास इंफॉर्मेशन हो सारी, तो आप अपने उम्रे को खुद भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। अब इस वीडियो को बेसिकली बनाने का मकसद यह है कि इससे आप दो मकसद में हासिल करना चाहते हो। नंबर एक तो ये कि जो लोग उम्रा करना चाहते हैं अकेले, उनके पास तमाम इन्फॉर्मेशन हो कि बहुत आसान है उम्रा करना, कोई मुश्किल नहीं है। और दूसरा उन लोगों के लिए कि जो जिनके पास ज़्यादा लंबा टाइम नहीं है, 10 दिन या 15 दिन गुजारने का। तो मेन उनका मकसद ये है कि आपकी फाइनेंशली वाइज अगर आपके पास गुंजाइश नहीं है या पैसे कम हैं या आप स्ट्रगल कर रहे हैं, तो आप उसको कट इट डाउन टू 4 दिन में भी आप आराम से कर सकते हो उम्रे को। तो उस लिहाज से इस वीडियो को बना रहा हूँ मैं। अब मैं आपको दो तीन चीज़ें बता दूं कि उम्रा जो है बेसिकली आपके अपने हाथ में। उम्रा तो बेसिकली एक दिन में भी आप कर सकते हैं, लेकिन फिर जब आप सऊदी अरेबिया जाते हैं तो आप ये सोचते हैं कि अब मैं इतना दूर आया हूँ तो ऑफ कोर्स मक्का मदीना, मक्का तो मैं हूँ, हरम में तो हूँ, लेकिन इसके साथ अब मैं मदीना भी चला जाता हूँ ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े की ज़ियारत हो जाए। तो 2 या 3 दिन मैक्सिमम। हाँ, बाकी अगर आप ज़ियारतें करने चाहते हैं, मुख्तलिफ जगहों पे जाना चाहते हैं, तो दैट विल टेक एक्स्ट्रा डेज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से आप अपनी चीज़ को ऑर्गेनाइज करें। तो स्टार्ट करें टिकट से। टिकट का जो सबसे आसान तरीका या मैंने जो किया है, मैं आपको अपना तरीका बता देता हूँ। बाकी आपकी अपनी मर्जी कि अगर आप किसी ट्रैवल एजेंट के थ्रू करना चाहते हैं या उसके अलावा आप कोई वेबसाइट यूज़ करना चाहते हैं। मैंने पर्सनली जो वेबसाइट यूज़ की है उसको करते हैं expedia.ca, EXPEDIA.ca, या expedia.com। आप जिस मुल्क में भी रहते हैं आप उस तरीके से करें। तो वो आपको मल्टीपल ऑप्शन दे देता है। आप कोई भी फ़्लाइट किसी भी तरीके से, जो आपकी कनेक्टिंग फ़्लाइट है, डायरेक्ट फ़्लाइट है, जो भी आप लेना चाहें, फाइनेंशियली आप देखना चाहें कि आपको कितना कॉस्ट करता है डायरेक्ट फ़्लाइट या इनडायरेक्ट फ़्लाइट, तो आप उस तरीके से कर लें। होटल्स के मामले में मैंने जो वेबसाइट यूज़ की है वो है booking.com, BOOKING.com। वो भी आपको तमाम ऑप्शन दे दी कि होटल्स की, मक्का में भी मदीना में भी। तो जो आप होटल आपको रीजनेबल प्राइस वाइज आपको लगता है या आपकी चीज़ आपको एकोमोडेट कर सकता है, आप उस लिहाज से बुक करें। तो चलें स्टार्ट। मैंने जो किया उम्रा, मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप सबसे पहले मदीना में लैंड करें। आप मदीना में लैंड करें और उसके फ़ायदे, एडवांटेज सबसे ज़्यादा है कि एक आपको थकान कम होगी, और दूसरा ये कि आपका ट्रिप जो है वो कम अरसे में आप उम्रा भी हज कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप अपना मक्का मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल की ज़ियारत भी कर सकते हैं और रियाजुल जन्नह वगैरह की, और जो वहाँ पे ज़ियारतें हैं वो भी कर सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल आप मदीना लैंड हुए। अब ये तमाम चीज़ें डिपेंड करती है कि मदीना में किस वक्त लैंड होते हैं। अगर तो आप मदीना में लैंड करते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल दिन के 2 बजे या 12 बजे या जितने बजे भी, होटल जो आपको नॉर्मली चेक इन टाइम देता है वो 3 बजे का देता है, लेकिन अगर आप 12-1 बजे भी चले जाएं तो आपको मिल जाता है। अब आप होटल बुक करें। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कंफ्यूज हैं कि आपको होटल दूर मिल रहा है या करीब मिल रहा है। उसका आसान तरीका है कि जब आप booking.com की वेबसाइट पे जाएं, होटल अपना बुक कराएं, आप उसका एड्रेस गूगल में डालें और उससे आपको पता चल जाएगा कि मस्जिद नबवी से आपका होटल कितना करीब है। बहुत से मोस्टली जो होटल हैं वो बिल्कुल मस्जिद नबवी के करीब हैं, 5 से 10 मिनट की वॉक होती है, जो कि कोई मुश्किल बात नहीं। आप आराम से कोई भी होटल बुक कराएं और वहाँ से आप वॉक करके मस्जिद नबवी जा सकते हैं, रोज़ा रसूल की ज़ियारत कर सकते हैं। एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है रोज़ा रसूल में, वो आप ये ख्याल रखें कि आपने वहाँ पे
बुकिंग करानी है रियाजुल जन्ना में जाने के लिए। अब रियाजुल जन्ना में जाने के लिए जो बुकिंग आप करवाएंगे वो एक वेबसाइट है। अच्छा हाँ, ये मैं आपको बता दूं कि हर चीज़ ऑनलाइन है। अगर आपने ऑनलाइन बुकिंग नहीं करवाई तो आपको वहाँ पे फिर ट्रबल होगी रियाजुल जन्ना में जाने के लिए। तो एक वेबसाइट है जो कि सऊदी गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, उसको कहते हैं NUSUK, नुसुक आई गेस, NUSUK, नुसुक के नाम से है ये वेबसाइट। आप इसको एक्टिवेट करें अपने तो एंड्रॉयड फ़ोन पे या आईफोन पे। आप उसमें वो जाके आपको मल्टीपल ऑप्शन देता है। एक ऑप्शन होता है होली मॉस सर्विस, जो कि आप उम्रे के लिए यूज़ करते हैं, और दूसरा एक होता है उसी के नीचे, अगर आप जाएंगे मेन पेज पे तो बॉटम पे आपको होगा प्रॉफिट मॉस सर्विसेज, उसमें होगा प्रेइंग इन द नोबल रवादा में। तो उसमें जाके आपने अपनी बुकिंग करवानी है और आपने इंश्योर करना है कि आप टाइम पे वहाँ पे पहुँचे, क्योंकि अगर आपने अपनी टाइम स्लॉट जो आपने बुक करवाई अगर वो मिस कर दी तो फिर आप नेक्स्ट 45 डेज तक रियाजुल जन्ना में अपनी दोबारा बुकिंग नहीं करवा सकेंगे, क्योंकि हर चीज़ अप टू डेट होती है थ्रू योर पासपोर्ट, योर वीज़ा। तो आपको हर हाल में इंश्योर करना है कि आपने अपनी वो जो अपॉइंटमेंट है वो मिस नहीं करनी, और रियाजुल जन्ना के लिए जो आपने बुकिंग करवानी है। और इसमें जो की है वो आपको मैं बता दूं कि जो रियाजुल जन्ना में जाने का जो रास्ता है वो गेट नंबर 37 और 38 के करीब होता है। हर डोर्स के ऊपर आप जाएंगे तो आपको मस्जिद नबवी में नंबर नजर आएंगे 1 2 3 4 5 92 83। तो आपने कोशिश करनी है कि आपने 37 और 38 गेट के करीब रहना है, वहीं से लाइन बनती है। मोस्टली जो एंट्री आपकी होती है जहाँ पे लाइनअप सबसे ज़्यादा बनती है वो है 38 गेट से आप एंट्री देंगे, वहाँ पे लाइनअप में खड़े हो जाएंगे आप। वहाँ पे जो पुलिस वाले होंगे वो इंश्योर करेंगे कि आपकी टाइमिंग आपने किस वक्त बुक करवाया हो अपना उम्रा रियाजुल जन्ना में नमाज पढ़ने का, तो वो आपको उसी वक्त अंदर जाने देंगे, और हज़ारों की तादाद में लोग होंगे। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा नंबर आएगा नहीं आएगा, एज लॉन्ग एज आपके पास वो नंबर है, आपने बुकिंग करवाई है ऑनलाइन, तो आपको वो जाने देंगे। की जो चीज़ है वो मैं आपको बता दूं कि वहाँ पे बहुत से लोग स्ट्रगल करते हैं। वो क्या करते हैं, जब वो बुकिंग करवाते हैं वेबसाइट पे जाके नुसु की, तो वो क्या करते हैं कि वो जो QR कोड जो उनकी बुकिंग का पास आता है उसको स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, और वो जाके वो दिखाने की कोशिश करते हैं वहाँ पर पुलिस वाले को। अनफॉर्चुनेटली वो पुलिस वाला वहाँ पे उसको एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्कैम होते हैं। लोग अपना QR कोड किसी और को फॉरवर्ड कर देते हैं, किसी और को फॉरवर्ड कर देते हैं, तो वो 2 या 3 बार जाते हैं। तो उन्होंने रियलाइज़ कर लिया कि इस तरीके से लोग जो है वो यहाँ पे भी गलत हरकतें करते हैं, तो उन्होंने अब उसको ब्लॉक कर दिया। तो जो इंश्योर आपने करना पड़ेगा कि आपके पास हर हाल में इंटरनेट कनेक्शन हो, और जब आप वो बुकिंग करेंगे तो आपका जो QR कोड होता है, फॉर एग्जांपल अगर आपने दोपहर 2 बजे की बुकिंग करवाई है तो वो 6 घंटे पहले सुबह 8 बजे आपका जो QR कोड है वो येलो तरह वो ब्लिंक करना शुरू कर देगा। तो जो पुलिस वाला होगा उसको आपने वो ब्लिंकिंग QR कोड दिखाना है। अगर आपने उसका फॉर एग्जांपल घर पे बैठ के आपने ऑलरेडी बुकिंग करवाई और आपके लिए वो ब्लिंकिंग ऑफ कोर्स वो QR कोड आ गया, आपने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया कि मैं ही हूँ, मैं वहाँ जाके दिखा दूंगा, तो वो नहीं एक्सेप्ट करेगा। तो इंश्योर कीजिएगा कि आपके पास इंटरनेट कनेक्शन हो और वो आपका जो QR कोड हो वो ब्लिंक कर रहा हो, वरना तो आपके लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, और अनफॉर्चुनेटली आप रियाजुल जन्ना की ज़ियारत भी नहीं कर सकेंगे और रोज़ा रसूल की ज़ियारत भी नहीं कर सकेंगे। अच्छा, रियाजुल जन्ना में जब आप नवाफिल पढ़ते हैं तो वो उन्होंने इस तरीके से ऑर्गेनाइज किया हुआ है कि जब आप बाहर निकलेंगे तो आप ज़रूर रोज़ा रसूल के सामने से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक, उनके साथ हज़रत अबू बकर, उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह की कब्र के पास से होते हुए ज़रूर निकलेंगे। आप देयर इज़ नो वे कि आप उसको मिस कर सकें। तो ये हो जाएगा। तो जब आप रियाजुल जन्ना कर लें, उसके बाद अगर आपने जन्नतुल बकी जाना है तो जन्नतुल बकी का जो है कब्रिस्तान वो सिर्फ सुबह के वक्त उसको खोलते हैं और असर के वक्त। तो ये 2 चीज़ें टाइमिंग भी आप नोट कर लें। अच्छा, अब मदीना में जो एक्टिविटीज़ हैं वो ये है कि आपने मस्जिद कुबा जाना है, मस्जिद किबलतैन जाना है। मस्जिद कुबा वो जगह है जहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद आई थिंक जो उनकी सबसे पहले ऊँटनी रुकी थी, इस्लाम की पहली मस्जिद है, वहाँ जाते हैं आप। उसके अलावा दूसरी जो जगह है इम्पोर्टेंट वो किबलतैन है, जहाँ पे किबला चेंज हुआ था बैतुल मुक़द्दस से,
اور ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ جگہ جس کو کہتے ہیں وہ ہے غزوہ احد، جہاں پہ پرفارم ہوا تھا، جہاں پہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی. وہاں پہ ان کا قبرستان بھی آپ جاتے ہیں جہاں پہ ان کی شہادت ہوئی تھی. 70 صحابہ جو ہے، اور وہ ٹیلہ بھی آپ کو نظر آتا ہے جہاں پہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ سے مڑ کے حملہ کیا تھا. تو یہ 3 چیزیں امپورٹنٹ ہیں. اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں، لیکن وہی والی بات ہے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس ٹائم کتنا ہے. تو میں جو آپ کو ٹائمنگ کے لحاظ سے بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ 1 سے 2 دن بہت زیادہ ہیں آپ کے لیے. فار ایگزامپل، آپ صبح مدینہ پہنچے، آپ نے ایئرپورٹ سے آپ کو مدینہ مسجد نبوی کا جو ہوٹل ہے وہ زیادہ 15 منٹ کی زیادہ کی ڈرائیو نہیں ہے. تو آپ 15 منٹ میں اگر پہنچتے ہیں آپ آرام سے کسی بھی وقت، فار ایگزامپل آپ پہنچتے ہیں دوپہر کو پہنچتے ہیں، صبح کے وقت پہنچتے ہیں، تو ریاض الجنہ کا ٹائم آپ اپنی فلائٹ کے مطابق دیکھ لیجئے گا کہ کس وقت آپ نے بک کروانا ہے. اور ونس آپ کا ریاض الجنہ ہو گیا تو زیارتیں جو ہیں وہ آپ کی اپنی مرضی کے مطابق ہیں. آپ مسجد نبوی کا ایک گیٹ ہوتا ہے 327، نو سوری ناٹ 327، 309 309 گیٹ پہ آپ چلے جائیں گے. وہاں پہ لوگ بھی موجود ہوتے ہیں، وہاں پہ گاڑیوں والے بھی ہوتے ہیں. صبح کے وقت سب سے، فجر کی نماز کے وقت سب سے بیسٹ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ کئی زیادہ گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، لوگ آتے ہیں، وہ آپ کو اناؤنس بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم آپ کو زیارتیں کروانے لے جائیں گے. دوسرا آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ پرسنلی کوئی بھی وہاں پہ ایک ڈرائیور ہوتے ہیں، وہ آپ سے خود کہتے ہیں کہ آپ ہمیں 80 ریال دے دیں یا 100 ریال دے دیں، تو ہم آپ کو مسجد قباء بھی لے جائیں گے، مسجد قبلتین بھی لے جائیں گے، غزوہ احد والے پہاڑ بھی لے جائیں گے، اس کے علاوہ 4-5 اور جگہوں پہ بھی لے جائیں گے. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا افورڈ کر سکتے ہیں. جو صرف مسجد قباء جانا چاہتے ہیں وہ میرے خیال میں 2 یا 3 ریال میں بھی وین ہوتی ہے، وہ 16-18 بندوں کو لے کے چلی جاتی ہے. لیکن اگر آپ اپنا پرسنل بندہ ہائر کرنا چاہتے ہیں کوئی لحاظ سے، تو وہ بھی آپ کی اپنی مرضی ہے. تو یہ کر لیں. اچھا، اب فار ایگزامپل آپ نے دونوں چیزیں کر لیں. نیکسٹ جو چیز ہے مدینہ سے مکہ جانے کے لیے جو آپ کے مین مقصد ہے عمرہ کرنا، وہ بہت کریٹیکل ہے. اب اس میں آپ کے پاس 2 چوائسز ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ بس میں چلے جائیں. بس کا جو ٹریول ہے وہ تقریباً 6.5 سے 7 گھنٹے، کیونکہ 400 کلومیٹر ہے مکہ سے مدینہ. تو اس میں جو پرابلم ہے کہ آپ کا پورا دن ضائع ہو جائے گا. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ایک ٹرین میں ٹریول کریں. اور ٹرین کی میں آپ کو ویب سائٹ کا نام بتا دیتا ہوں. اس کو کہتے ہیں HHR ٹرین، حرم ہائی سپیڈ حرم ہائی سپیڈ ٹرین کے نام سے اس کو کہا جاتا ہے. یہ حرمین ہائی سپیڈ ریلوے. اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ بک کریں. بلٹ ٹرین ہے. 2 گھنٹے 20 منٹ میں آپ کو مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ پہنچا دے گی. تو اس میں آپ کو جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ آپ کو تھکان نہیں ہوگی. آپ 224 ریال تقریباً یہ آپ سے چارج کرتے ہیں، جو کہ آپ اندازہ لگانے کی جس کرنسی میں بھی آپ ٹریول کر رہے ہیں، جس کرنسی بھی آپ یوز کریں گے تو اس لحاظ سے ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا. لیکن اس میں آپ کو سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کو ٹائرڈنیس نہیں ہوگی. اب ٹرین کے جو ٹائم ہے وہ صبح ہر 2 گھنٹے بعد ہے، 8 بجے، 10 بجے، 12 بجے. تو اگر 8 بجے والی ٹرین ہے تو وہ 10:10 10:20 پہ پہنچ جاتی ہے. جو 10 بجے چلتی ہے وہ تقریباً 12:20 والی. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ 12 بجے والی ٹرین لیں. اس کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ اگر آپ صبح جلدی مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے تو آپ کو ہوٹل میں چیک ان نہیں ملے گا، تو اس کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے آپ کو. تو اگر آپ جلدی پہنچ جاتے ہیں تو آپ نے وہ ہوٹل کی لابی میں بیٹھے رہنا ہے. تو اس سے بہتر یہ کہ آپ آرام سے، کیونکہ جو مدینہ سے بھی آپ کو چیک آؤٹ ہوگا تقریباً وہ 12 بجے سے پہلے آپ کو چیک آؤٹ نہیں دیتے. تو اگر آپ 12 بجے تک رکنا چاہتے ہیں، 11 بجے تک، تو وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. تو فار ایگزامپل آپ نے 12 بجے والی ٹرین لی. اگر آپ 11 بجے بھی اپنا مکہ سے نکلتے ہیں، مدینہ سے ہوٹل سے نکلتے ہیں، 11:15، 11:20، 11:30 تک آپ مدینہ کے ٹرمینل میں پہنچ جائیں گے ٹرین کے. وہاں سے آپ ٹرین لیں 12 بجے والی، اینڈ فار ایگزامپل 2:20 پہ آپ مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے. وہاں سے آپ، اچھا ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ آپ اپنا احرام وہیں سے باندھ لیجیے گا مدینہ منورہ سے، تاکہ وہاں پہ آپ کو ٹرین کے دوران ٹرین میں بدلنے کی ضرورت نہ پڑے. تو آپ یہیں سے پریپیئر ہو جائیں، کیونکہ احرام کی حد بندی میں ایک دفعہ آ جائیں گے تو پھر آپ کو جیسے کئی چیزیں آپ ایڈ نہیں کر سکتے، آپ بال نہیں کاٹ سکتے، عطر نہیں لگا سکتے. تو اٹس بیٹر کہ آپ مدینہ سے ہی پریپیئر ہو کر چلے جائیں، تاکہ جب آپ مکہ مکرمہ پہنچے تو بس آپ نے سیدھا ہوٹل میں چیک ان کرنا ہے اور وہاں سے آپ سیدھا بیت اللہ چلے جائیں. تو چلیں ریٹرن بیک ٹو دا ٹرپ. تو آپ نے ٹرین میں بیٹھے، مکہ مکرمہ پہنچے. اگین اسٹیشن پہ اترنے کے بعد وہاں سے زیادہ سے زیادہ 20 منٹ کا راستہ ہے.
آپ اپنے ہوٹل گئے. ہوٹل آپ کی اپنی مرضی ہے، جو میں نے آپ سے کہا booking.com کے تھرو آپ کروا لیں. پرائز کو آپ مد نظر رکھیں جہاں پہ آپ کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو جو ایک ہوٹل ریکمینڈ کروں گا وہ آئی وڈ سے، جیسے میں نے آپ کا کہا، اس کا مین مقصد ہے ان لوگوں کے لیے جو پرائز کو بھی دیکھتے ہیں، مد نظر رکھتے ہیں اور ٹائمنگ کو بھی. تو جو ایک القصوہ ٹاور نام کا ایک ہوٹلز ہیں، بہت اچھی ان کی سروس بھی ہے، اور وہ بیت اللہ سے پتہ نہیں 1.9 کلومیٹر میرے خیال میں دور ہے کہ 1.5. تو اس کا ان کی جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ نیچے جب اتریں گے چیک ان کرنے کے بعد، تو ان کی شٹل سروسز چل رہی ہوتی ہیں، تو آپ کو سیدھا جا کے بیت اللہ کے قریب اتارتی ہیں، بیت اللہ سے 2 منٹ کے فاصلے پہ اتارتی ہیں واک، اور ریٹرن میں ان کی سروس واپس بھی چلتی ہے، تو آپ کو واپس بھی آ کے وہ چھوڑ دیتے ہیں. تو آپ اس ہوٹل میں جائیں. فار ایگزامپل اب آپ 12 بج کے مدینہ سے آپ نکلے، 2:20 پہ آپ پہنچے، لینڈ اپنے اسٹیشن پہنچے. بائی دا ٹائم 3 o'clock آپ اپنے ہوٹل میں چیک ان کر جائیں گے. ٹرین میں آنے کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج آپ کے پاس یہ ہوگا کہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، آپ ریلیکس ہوں گے، تھکے ہوئے نہیں ہوں گے. آپ نے 3 بجے آ کے چیک ان کیا، آپ آئیں، اپنے احرام آپ نے آلریڈی باندھا ہوا ہے، ہر چیز آپ کی ریڈی ہے. ہوٹل میں چیک ان کریں، نیچے آئیں، پھر ٹرین دوبارہ بس سے شٹل سروس لیں. موسٹ پرابلی بائی 4 o'clock آپ حرم کے اندر ہوں گے، سب کچھ کر کے ریڈی ہونے کے بعد، ٹائم لگانے کے بعد. جیسے میں نے ایک ساکٹ، بس تو آپ کو لٹرلی 2 سے 3 منٹ میں پہنچا دے گی بیت اللہ. تو آپ جب اپنا طواف کے لیے جو آپ نے عمرے کا اسٹارٹ کرنا ہے، وہ اس میں یہ ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ میکسیمم رش پہ ڈپینڈ کرتا ہے، لیکن 2 گھنٹے میں آپ کا عمرہ ہو جاتا ہے. لیکن اس میں جو کئی دفعہ آپ کو ٹائم اس لیے بھی لگ جاتا ہے کہ اگر وہاں پہ ظہر کی نماز آ گئی یا عصر کی یا مغرب کی نماز، تو تقریباً آدھے سے 45 منٹ آپ کے اس میں ایڈ ہو جاتے ہیں، اس وجہ سے کہ وہ پھر طواف رک جاتا ہے، اور اس میں نماز کے لیے جو ٹائم ہوتا ہے آرگنائز کرنا ہوتا ہے ان کو، تو وہ سارے جو وہاں پہ پولیس یا وہ جو ہوتی ہے وہ اس کو آرگنائز کر رہی ہوتی ہے. تو فار ایگزامپل آپ صبح پہنچے، دوپہر 2 بجے پہنچے، آپ نے اپنا عمرہ کیا. اگر آپ عمرہ کرنے کے بعد لیٹس سے اب آپ کا دوسرا عمرہ کرنے کا کوئی پروگرام نہیں ہے، سو آپ کا دن ختم ہو گیا. آپ نیکسٹ ڈے کی اپنی فلائٹ لے کے، جو آپ کا پلان ہوگا آپ اس کو بک کروا کے اپنے واپس جہاں سے بھی آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یا یورپ یا کسی بھی ملک سے آئیں، تو آپ واپس جا سکتے ہیں. تو جیسے کہنے کا مقصد ہے کہ ٹوٹل آپ کو 4 سے 5 دن میں آپ کا عمرہ ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو دوبارہ ریکیپ کر دیتا ہوں. مدینہ میں آپ اترے، صبح آپ اترے 12 بجے پہنچے یا 2 بجے، جتنے بجے بھی ہوٹل میں آپ نے چیک ان کیا، کیونکہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ہوٹل اتنا زیادہ دور نہیں ہے. ہوٹل اگر آپ 3 بجے بھی پہنچتے ہیں مسجد کے اندر، فار ایگزامپل ہوٹل کے اندر چیک ان کرتے ہیں، اپنا شاور ماور لے کے ریڈی ہو کے مسجد نبوی آپ جانا چاہتے ہیں، تو آپ لیٹس سے 5 یا 6 یا 7 بجے پہنچ گئے، اور آپ نے اپنے ریاض الجنہ کا ٹائم جو ہے وہ رات 2 بجے بھی کھلا ہوتا ہے، 1 بجے، مختلف اس کے ٹائم ہوتے ہیں. تو فار ایگزامپل وہ آپ نے کروا لیا شام کو 7 بجے یا 8 بجے. اس کے بعد آپ نے مسجد نبوی میں زیارت بھی ہو گئی آپ کی، ریاض الجنہ میں آپ نے نماز بھی پڑھ دی کہ آپ، اس کے بعد آپ نے زیارت کر کے اگر آپ کو 8، 9، 10 بجے آپ واپس آنا چاہتے ہیں اپنے ہوٹل میں، آپ آ جائیں. نیکسٹ مارننگ آپ صبح سویرے دوبارہ اٹھیں. آپ صبح سویرے اٹھ کے جو زیارتوں کو میں نے آپ کو بتایا، اگر فار ایگزامپل 7 بجے بھی آپ، نماز پہ ڈپینڈ کرتا ہے، 6 بجے نماز ختم ہوئی، 7 بجے نماز ختم ہوئی، آپ اپنے بندے کو ہائر کریں یا آپ ان میں جائیں، میکسیمم 2 سے 3 گھنٹے میں آپ کی تمام زیارتیں ہو سکتی ہیں. تو فار ایگزامپل آپ 7 بجے آپ نماز پڑھنے کے بعد باہر گئے زیارتیں کی، موسٹ پرابلی آپ 10 یا 11 بجے تک واپس آ سکتے ہیں. 10-11 بجے آگے واپس آپ نے وہاں سے سامان اپنا پیک کیا، ہوٹل سے آپ نکلے، آپ مکہ مکرمہ روانہ ہو گئے. تو اب آپ کیپ ان مائنڈ کہ آپ نے صرف ایک رات مدینہ منورہ میں گزاری. مدینہ سے آپ مکہ مکرمہ گئے، جو میں نے آپ سے کہا ہے کہ آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لگنا. وہاں پہ جا کے آپ نے مکہ مکرمہ میں آپ دوپہر 2 بجے پہنچے، بیت اللہ گئے، آپ نے اپنا طواف ختم کیا. لیٹس سے آپ 10 یا 11 یا 12 بجے بھی رات کو طواف ختم کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، واپس آتے ہیں. آپ دوسری نائٹ وہاں پہ گزار سکتے ہیں. وہاں سے آپ نے نیکسٹ مارننگ صبح اٹھ کے، ڈپینڈ کرتا ہے، اگر آپ نے اور زیارتیں کرنی ہے تو آپ وہاں پہ 1 دن اور رک سکتے ہیں. آپ وہاں پہ جا کے اپنی ایک دن کا ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں اپنا ٹرپ، اور وہاں پہ آپ گزارنے کے بعد نیکسٹ مارننگ
फॉर एग्जांपल आप, अच्छा एक बात आपका ख्याल रखिएगा कि आपकी जो बुकिंग होगी कि मक्का मुकरमा में लीगली कोई एयरपोर्ट नहीं है बाय लॉ, क्योंकि वहाँ पे वो एयर स्पेस को उन्होंने ब्लॉक किया हुआ है। तो ये जो आपको कहानियाँ कराई हुई है ना कि वहाँ पे कोई परिंदा नहीं आ सकता और जहाज़ नहीं आ सकता, वो इस वजह से नहीं आ सकता कि सऊदी गवर्नमेंट ने उस एरिया को रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है फ्लाइट्स के लिए। सो दैट्स द रीज़न। तो जो आपने वापसी आपकी आनी है वो आपकी होगी जद्दा से। जद्दा से जो मक्का मुकरमा है वो तकरीबन 865 टू 70 किलोमीटर है। आपके पास अगेन दो चॉइसेस हैं, आप टैक्सी में भी जा सकते हैं या आप अगेन ट्रेन लेके जा सकते हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इस मामले में ट्रेन को अवॉइड करें और टैक्सी में जाएं। उसकी वजह यह है कि ट्रेन में आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। वो इस वजह से नहीं कि ट्रेन टाइम ज़्यादा लेगी, बल्कि ये कि आपने पहले टैक्सी लेके स्टेशन जाना है, स्टेशन में आपने फिर थोड़ा वेट करना है ट्रेन के लिए, और ट्रेन आपको फिर जद्दा एयरपोर्ट पे उतारेगी। तो इससे बेहतर ये है कि आप सीधा टैक्सी लें, और कॉस्ट वाइज आई थिंक दोनों एग्जैक्टली आपको सेम पड़ेंगी, और वहाँ से आप सीधा मक्का मुकरमा से आप अपनी जद्दा से फ़्लाइट लेके रिटर्न फ़्लाइट आप कर लें। जमजम के बारे में मैं आपको एक बात बता दूँ, जमजम आपको एयरपोर्ट से ही मिलेगा। कई लोग जो है वो कहते हैं कि हम पानी की बॉटल जो है वो भर के अपने बैग्स में रख लेंगे, हैंड कैरी में तो आपको ले जाने नहीं देंगे। हाँ, आपका जो लगेज है उसमें वो आप छुपा के ले जा सकते हैं, लेकिन मसला ये है कि आपने एक उम्रा किया, एक अच्छा काम किया, उसके बाद इस तरह की गलत हरकतें करके छुपा के, तो मतलब इट विल डिफीट द पर्पस। तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको। आप जब एयरपोर्ट पे जाएंगे, जद्दा एयरपोर्ट पे, तो वहाँ पे आपको बाहरी किसी से भी पूछ लीजिए कि मुझे आब ज़मज़म चाहिए, तो वो आपको 8.5 रियाल में आपको बॉटल दे देंगे। बॉटल जो है वो जब आप एयरपोर्ट पे काउंटर पे जाएंगे, जहाँ पे अपना लगेज दिखाएंगे इमिग्रेशन चेक इन पे, तो वो आपसे वहीं पे ले लेंगे, वो उसको आपके लगेज के साथ भेज देंगे। मेक श्योर कि आप उस पर अपना नाम लिख दीजिएगा वाटर पे, क्योंकि वो एक डब्बे के अंदर पैक होता है, तो उस पर आपका नेम एड्रेस हर कुछ होता है, तो आप उस पर लिख दीजिएगा। तो जिस एयरपोर्ट पे आप लैंड करें तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो ओवरऑल जो 2-3 चीज़ें हैं वो मैंने आपको वेबसाइट्स का नाम बताया, NUSUK नुसुक, उसके थ्रू आपने हर चीज़ बुक करवानी है। और दूसरा, अगर आपने ट्रेन्स को यूज़ करना है तो HH, मैं दोबारा कंफर्म कर लेता हूँ इसको, इसका नाम है HHR ट्रेन के नाम से। हाई स्पीड ट्रेन है, 300 किलोमीटर पर आवर से जाती हैं। तो मतलब इसीलिए मैं आपको जो 400 किलोमीटर का रास्ता है वो लिटरली 2 घंटे में वो करती है, उनको आपको कोई इंटरप्शन नहीं होती। तो इस तरीके से आपने अपनी चीज़ों को प्लान करना है। अगर आपको और कोई क्वेश्चन हो इस बारे में तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना सवाल लिख दीजिएगा, और इंशाल्लाह मैं ज़रूर आपके क्वेश्चंस जो हैं उनको आंसर करूँगा। और इस वीडियो को बेसिकली बनाने का मकसद यही है कि जो लोग सिर्फ इस वजह से रिलक्टेंट हैं कि यार हम पता नहीं अकेले कैसे जाएंगे, अकेले हम कर भी सकते हैं नहीं कर सकते, तो उनको बस इतना बताना है कि कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। आप अपने ट्रिप को ऑर्गेनाइज करें इस तरीके से, और कि आप अपने आप को इनफ टाइम दें, इनफ टाइम इन अ सेंस कि 2-4 घंटे एक्स्ट्रा। फॉर एग्जांपल अगर आपका एयरपोर्ट का टाइम है तो उसमें भी आप 2-3 घंटे ऐड कर दें, क्योंकि अभी फ़्लाइट डिले हो जाती है। रियाजुल जन्ना के टाइम के लिहाज से मैं आपको बात बता रहा हूँ। मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि रियाजुल जन्ना जो है आप पाकिस्तान से, इंडिया से, जिस मुल्क से जा रहे हैं उस वक्त बुक नहीं कराएं। जब आप मदीना में लैंड कर जाएं, वहाँ पे जाके बुक करवाएं, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हम कितने बजे, मेरे पास टाइम है, मैं अभी होटल में अपने चेक इन कर रहा हूँ, तो मैं कौन सा टाइम पे जाके बुक करवा लूँ। क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल आप पाकिस्तान से, इंडिया से या बांग्लादेश से, किसी यूरोपियन यूनियन कंट्री से पहले ही बुक करवा लेते हैं और खुदा ना खास्ता आपकी फ़्लाइट लेट हो जाती है, तो देयर इज़ नो वे कि आप दोबारा उसको प्री बुक करवा सकें। सो इट इज़ द क्रिटिकल पॉइंट। और अनफॉर्चुनेटली अगर आप उसको दोबारा बुक कराने की कोशिश करेंगे तो आपको ये बोलेगा कि 45 डेज़ तक अब आप नहीं करा सकते। सो दैट्स द ट्रिकी पार्ट। और फिर जब आप मदीना मुनव्वरा जाते हैं तो ऑफ कोर्स आपका मेन मकसद यही होता है कि मैं रियाजुल जन्ना में जाके नफिल पढ़ूँ या रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करूँ। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। हरम ट्रिम का मैंने आपको बता दिया है कि वो आपने किस तरह बुकिंग करवानी है HHR की वेबसाइट पे जाके। और लास्ट बट नॉट लीस्ट जो होटल्स का मैंने आपको बताया वो है booking.com। इसके अलावा आपकी अपनी मर्ज़ी, आप जो भी होटल्स अपने थ्रू भी करवा सकते हैं तो आप उसको बुक करवा सकते हैं। इस तरीके से आपको ये एडवांटेज है कि अगर आपके पास 10 दिन नहीं है, फॉर एग्जांपल जॉब से आपको 1 हफ्ते की छुट्टी मिलती है या 5 दिन की या 6 दिन की, तो आप अपने ट्रिप को उस तरीके से भी डिसाइड कर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और तीसरा एक कॉस्ट इफेक्टिव इस सेंस में है कि अगर आप मिडल मैन को माइनस करना चाहते हैं
تو اس طریقے سے آپ وہ کر سکتے ہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا ہوں، وہ یہ ہے کہ فوڈ آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ ناشتہ جو ہے ہوٹل میں کریں. وہ آپ سے 20 ریال چارج کرتے ہیں پورے ناشتے کے. لنچ جو ہے وہ آپ سے $80 چارج کرتے ہیں. اگین اگر آپ نے $80 کہہ رہا ہوں 80 ریالس، اگر وہ آپ سے پریفر اس لیے میں ڈالر اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ سے ڈالر ہی وہ مانگتے ہیں موسٹلی، لیکن اگر آپ ریال میں بھی پے کرتے ہیں تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. 80 ریال میں اس لیے آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آپ باہر سے کاسٹ افیکٹونیس کے لحاظ سے میں بات کروں کہ 80 ریال میں آپ وہیں پہ جو ان کی آپ کے آپشن ہوں گے وہی آپ کو فوڈ ملیں گے. بیسٹ ہے کہ آپ خود آپ باہر جائیں، وہاں سے آپ کو 20 یا 22 ریال میں آپ کو آرام سے ٹھیک ٹھاک لنچ مل جاتا ہے اور آپ اپنی مرضی کی چیزیں کھا سکتے ہیں. وہاں پہ جو ایک چیز بہت فیمس ہے جو حرم میں بھی اور مکہ میں اور مدینہ میں بھی، وہ ان کی چکن ہے جس کو کہتے ہیں لبیک، سوری ناٹ لبیک، البیک چکن کے نام سے. یہ چیز میں آپ کو بتا دوں کہ کبھی بھی آپ نماز کے فوراً بعد البیک چکن پہ یا ان فوڈ پلیسز پہ نہیں جائیے گا، بیکاز وہ کریزی پیک ہوتی ہیں، بھری ہوتی ہیں، تو آپ کا 1 2 2.5 گھنٹے ضائع ہو جاتے ہیں. تو بیسٹ یہ ہے کہ آپ نماز پڑھنے کے 1 آدھ گھنٹے کے بعد جائیں تاکہ وہ جو رش ہے وہ سب چھٹ جائے گا. اس کے بعد آپ آرام سے جا کے آپ کا ٹائم بچ جائے گا، آپ ریلیکس ہو کے بغیر لائنوں میں لگے کھا سکتے ہیں. تو اگین آئی ہوپ کہ اس ویڈیو کے تھرو آپ کو جو امپورٹنٹ انفارمیشن ہے عمرے کی وہ مل گئی ہوگی. اور اگر اسٹل آپ کو کوئی بھی آپ کا کویشچن ہو تو پلیز آپ اس کو ڈسکرپشن میں ایڈ کر دیجیے گا. اور میں ڈسکرپشن میں یہ ویب سائٹ جو ہے nusuk.com اور یہ HHR ہے وہ بھی لگا دوں گا. تو اگر آپ کو کوئی بھی چیز کی انفارمیشن اور چاہیے ہو تو پلیز آپ ڈسکرپشن میں اپنا کویشچن پوسٹ کر دیجیے گا. وین ایور آئی گیٹ اے چانس میں آپ کو ضرور رسپونڈ کروں گا. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.